लिखें कि किसी इंसान को मोहब्बत में तड़पाना बड़ा आसान है, लेकिन जिसने तड़पाया हो अगर वो बदल जाए तो उसके बाद उससे तड़पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उसने जब आपको अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाया होता है उस वक्त आपको नहीं पता होता कि ये सिर्फ वो वक्त गुजारी के लिए कहता है। लेकिन जब आप मोहब्बत के जाल में फंस जाते हैं और वो पीछे हट जाता है तो उसका मकसद पूरा हो चुका होता है, उसको वापस लेके आना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मोहब्बत के लिए चंद खास वो अमाल बताऊंगा कि जिनको करने से दूसरा इंसान जो है ना सिर्फ लौट के आएगा, तड़पेगा। जिसने तड़पाया है, अगर चाहते हैं कि उसको मोहब्बत में तड़पाया जाए, उसको ऐसी सजा दी जाए कि उसके रातों की नींद उड़ जाए, वो किसी और के काबिल ना रह सके, उसे लौट के आपके पास ही आना पड़े। जैसे किसी इंसान पे ऐसी मोहर लगा दी जाए कि वो आपसे दूर ना रह पाए, तो इस अमल को कीजिएगा, बहुत खास है। सुर्ख रंग में यहाँ महबूब मेरे बिना तर पे भी जरूर लिखिएगा। इस नक्श को साते मिशतरी बरोज जुमेरात लिख कर, यानी 45 आइन दाड़े के बाहर और 41 स्वात यानी आइन जो है ये बाहर आपने 45 आइन लगाने हैं, और स्वात जो है वो आपने 19 लगाने हैं। ये गलती से यहाँ 14 लिखा गया हुआ है, आपने 19 लगाने हैं। दायरे के अंदर माँ चखारकस नाम के किसी तनहा द्रफ में जो बरास्ता ओ लटका देवे। ये आपने यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम ला खूब अपना मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। सात मिस्त्री, अगर सात के बारे में मजीद जानना चाहते हैं तो इसी चैनल पे एक वीडियो मौजूद है, नहीं तो गूगल सर्च में भी जाके पता कर सकते हैं। सात मिस्त्री का अगर नहीं पता चलता, नहीं समझ आती, तो नमाज असर से नमाज जोहर के जो दरमियानी वक्त होता है यानी जोहर से असर का, उसके अंदर इसे बना लें। दरख्त किसी से भी लटकाया जा सकता है, बाद लोग इसे उस जगह पे लटका देते हैं, उस रास्ते में लटकाते हैं जहाँ पे आपके महबूब का गुजर हो, लेकिन इसे आम किसी दरख्त से भी लटका दिया जाए तो वो तड़पता है। तो ये काम जरूर किया करें कि जो लटकाने वाले तवीज़ात होते हैं उनका धागा थोड़ा लंबा रख दिया करें, चाहे कपड़े में बांध के लटका दें, शॉपिंग बैग का कवर बना के उसमें बांध के लटका दें, जैसे आसानी हो। और नाम किसी भी जुबान में लिख सकते हैं। महबूब का मेल बिन फीमेल बिन तो उसकी माँ का, अला खुब अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का, बिन या बिनते इसी तरह लिखें, और अला खुब ऐसे लिख दें, अल खुब के बाद नाम लिख लें। ये मुकम्मल आपको नजर आ रहा होगा। एक्चुअली पहले हमारे चैनल पे दिया जा चुका है, दोबारा देने का मकसद यही है कि ये बड़ा ताकतवर अमल था, लोगों को बहुत फायदा मिला, दोबारा दिया जा रहा है। इसको अगर कोई इंसान नकल कर लेता है, नकल करके सिर्फ अपने पास ही रख लेता है, कुछ और ना करे, यहाँ पे नाम लिख ले, महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम, अला अल खुब भी लिख सकते हैं, अला खुब भी लिख सकते हैं अपना नाम, मेल बिन फीमेल बिनते अपनी माँ का नाम। इसको अगर इंसान अपने पास रख ले तो कहा जाता है उस इंसान से उसका महबूब किसी सूरत भी दूर नहीं रह सकता। मखवारी में नकल नहीं करना, बावजू होकर तन्हाई में बैठ के किबले की तरफ मुंह करके जिस तरफ नमाज पढ़ी जाती है पढ़ा जाए, और जब नकल करने लगे 11 दफ़ा शुरू में और 11 दफ़ा आखिर में दरूद पाक पढ़ा जाए। दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं और कोई और दरूद पाक भी पढ़ा जा सकता है। बहनें जब भी नक्श नकल करें तो दुपट्टा सर पे ले, मर्द नकल करे तो टोपी पहन के फिर नकल करे। बातचीत इस दौरान ना की जाए, किसी के सामने नकल ना किया जाए, चाल नहीं है। किसी इंसान को हमेशा के लिए अपना फर्मा बरदार करने का ये मैं नक्श दे रहा हूँ कि वो हमेशा ही आपका फर्मा बरदार है। जो शख्स पंचशंबा को यानी थर्सडे के दिन, जुमेरात के दिन हस्बे ज़ैल नक्श पुर करके पास रखेगा, सिर्फ पास रख लेना, कुछ नहीं करना, उसका महबूब हमेशा ताबे फर्मा बरदार रहेगा और उसके पास ही रहेगा, कहीं जा नहीं पाएगा। ये देखे मैं मुकम्मल दिखा रहा हूँ ताकि किसी किस्म का मसला ना हो। प्रिंट भी निकलवाना चाहें तो प्रिंट भी निकलवा लें।
ہاتھ سے نقل کرنا چاہیں تو ہاتھ سے بھی کر لیں، کوئی پرابلم نہ ہو۔ میں مزید بھی اس کو قریب سے دکھا دیتا ہوں، یہ گزارش ہے۔ یہ عملیات کی ویڈیوز ہوتی ہیں، ان کی کوالٹی بڑھا کے دیکھا کریں، اور آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کریں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں تاکہ اس میں بھی ویڈیوز دی جا سکیں۔ اور ساتھ یہ بھی گزارش ہے کہ جب آپ مسئلہ بتاتے ہیں یا نام چھوڑ دیتے ہیں دعا کے لیے، تو دوسرے لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اس انسان کے لیے دعا کیا کریں کہ اس کا مسئلہ حل ہو۔ آپ کے لیے بھی دوسرے لوگ کی انشاءاللہ دعا کریں گے، اور یہ اجتماعی دعا بن جاتی ہے جس سے سب کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ ہم بھی آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کریں گے۔ باقی کوئی خاص مسئلہ ہو تو ہم سے رابطہ کرنا چاہے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ یہ میں قریب سے بھی دکھا رہا ہوں، بار بار میسج یا غور نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ ناراضگی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے بتانا ضروری ہے۔ طالب پر جان فدا کرے، یعنی محبوب اپنی جان تک دینے پہ تیار ہو جائے، اتنی محبت پیدا کرے۔ یہ عمل انشاءاللہ ایسا ہی کام کرے گا اگر مطلوب سخت، بے درد اور وفا نہ آشنا ہو، یعنی وفا کرنے والا نہ ہو، پتھر دل ہو، اور اسے مہربان و وفا شعر بنانا ہو تو حسب ذیل دو نقش پر کر کے سنبھال کر پاس رکھو، اور دو گھول کر مطلوب کو پلاؤ۔ مطلوب طالب پر جان فدا کرنے لگے گا نقش ہیں، یعنی یہ دو اپنے پاس رکھنے ہیں بنا کے، دو کھول کے پانی میں محبوب کو پلا دیے جائیں گے۔ بس یہ پلانے کی دیر ہوگی، اس کے بعد محبوب کی حالت آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میں نے قریب سے بھی ایک بھی دکھا دیا تاکہ کوئی مسئلہ نہ ہو۔ یہ دوسرا باپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ چال نہیں اپنے بھی ویسے نکلوا سکتے ہیں جیسے آسانی ہو، تو اپنے پاس رکھنے ہیں یہ دونوں، اور دو جو ہے وہ شربت میں، کولڈ ڈرنک میں، کسی بھی چیز میں صرف شراب وغیرہ میں، الکوہل میں ڈال کے نہیں پلائے جائیں گے۔ انشاءاللہ محبوب ہمیشہ آپ کا دیوانہ رہے گا، تابع رہے گا، چھوڑ کے کبھی نہیں جا سکے گا۔ یہ وہی تعویذ ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شاید اس فلاں انسان کو فلاں انسان نے تعویذ بلا دی ہیں، اس لیے وہ اس کی بات مانتا ہے۔ عامل اس عمل کے لاکھوں روپے لیتے ہیں، یقین کریں یہ حق کچھ آپ سے نہیں دیا جا رہا، اور انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کیا جاتا ہے۔ باقی چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہ قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، تو اس چینل پہ بھی لازمی جانا۔ بڑے خاص تعویذات، وظائف، عملیات وہاں بھی ملیں گے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو ہمارے خاص عملیات آپ کے سامنے آ جائیں گے انشاءاللہ۔ آج کل چال والے تعویذات بھی وہاں دیے جا رہے ہیں، اور ساتھ وہ وظائف دیے جا رہے ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کو پہلے بھی فائدہ مل چکا ہے۔ اور اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے۔